बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अफसोसनाक बड़ी दुख वाली खबर है कि आज एक बार फिर 1400 साल के बाद वलदुल हराम जो हैं वो हमलावर हो गए हैं सैयदा ज़ैनब खातून सलामुल्लाह अलैहा के रोज़ा मुबारक पे। जी हाँ नाज़रीन, बड़ी अफसोसनाक खबर आ रही है और एक बार फिर सैयदा ज़ैनब खातून सलामुल्लाह अलैहा के रोज़ा मुबारक की तौहीन की गई है। नाज़रीन, वहाँ पे क्या किया है इन तकफीरियों ने, इस वक्त वीडियो वायरल है और इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, मुसलमानों के लिए डूब मरने का मुकाम है कि ईसाई जो है दमिश्क में जुलानी के खिलाफ बाहर निकल आए और नाज़रीन अदलब के अंदर जुलानी के खिलाफ मुजाहरे शुरू हो गए हैं। इसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। और नाज़रीन, शाम के अंदर और ताज़ा तरीन हालात क्या हैं। जो रूस है उसने अमरीका को एक अहम शहर में दाखिल होने से रोक दिया है, कशीदगी बढ़ गई है और मामलात काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, इस वक्त अफसोसनाक मनाजिर जो है वो इस वक्त दमिश्क की सरजमीन से नज़र आ रहे हैं। नाज़रीन, सोचा करते थे कि जब किताबों में पढ़ा, जब सुना हमने और जब हमने चीज़ों को सोचा तो सोचा करते थे कि नबी की नवासियाँ हज़रत सैयदा ज़ैनब खातून सलामुल्लाह अलैहा और उनके जो वाक़े करबला में जितनी भी ख़वातीन थी, जितनी मुक़द्दस ख़वातीन वहाँ पे मौजूद थीं, आखिर शाम गरीबा को ऐसा क्या हुआ था? किस तरह के वो लोग थे कि जिन्होंने पाक सैयदा की जो चादरें हैं वो तक लूट ली थी। और सोचा करते थे कि क्या इस तरह के कोई इंसान कोई हो सकता है कि जिन्होंने पूरा दिन उनके हर रिश्ते को उन्होंने शहीद कर दिया, उनकी जो बतन जो उनके जिस्म अतहर हैं उनको पामाल किया, लेकिन इसके बावजूद इनके दिल ठंडे नहीं हुए और किस तरह से किसी बेगैरत ने पाक सैयदा सकीना सलामुल्लाह अलैहा के कानों से गोशवारे छीने। ये सोच के तो जिस तरह से खून में गर्दिश होती है, हर गैरतमंद मुसलमान के दिल में ये ख्याल आता है कि किस किस्म के ये मुसलमान होंगे। नाज़रीन, आज शाम की सरजमीन पर पता चल गया है कि उन्हीं के परवरदा, उन्हीं की औलाद वलदुल हराम जो हैं, उन्होंने एक बार फिर अपना आप दिखा दिया, अपने आबा अजदाद को उन्होंने खराज तहसीन पेश किया है। नाज़रीन, आज जो है वो शाम की सरजमीन पर एक बार फिर इन तकफीरी दहशत गर्दों ने पाक सैयदा सलामुल्लाह अलैहा, बीवी ज़ैनब खातून सलामुल्लाह अलैहा और सैयदा बीबी रुकैया सलामुल्लाह अलैहा, बीबी सुकैना सलामुल्लाह अलैहा, उनके रोज़ा मुबारक की तौहीन की है। नाज़रीन, इस वक्त बड़े दर्दनाक मनाज़िर हैं। हर जो आले मोहम्मद से मोहब्बत करने वाला है उसके दिल तो कट जाते हैं। नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगाएँ कि कोई कैसे, एक कलमा पढ़ने वाला कैसे सोच सकता है कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की नवासी उनकी बेटी के मज़ार में जाके वही हरकतें जो यज़ीद ने की थी, वही हरकतें कोई वहाँ पे कर सकता है। नाज़रीन, सैयदा ज़ैनब खातून सलामुल्लाह अलैहा के रोज़ा मुबारक में 2 दिन पहले इन्होंने एक वीडियो जारी की थी जिसमें ये दाखिल हुए थे और दाखिल होने के बाद ये निकल गए और इन्होंने कुछ वीडियोज़ बनाई कि ये बड़ा एहतराम वहाँ पे करें। लेकिन नाज़रीन, आज जो वीडियो सामने आई है, दिल कट गया। नाज़रीन, वहाँ पे इन्होंने बिल्कुल उसी तरह से यूँ लग रहा है कि जैसे शाम गरीबा का मंज़र है, हाथों में इन्होंने जिस तरह से चादरें हैं उस तरह की चीज़ें पकड़ी हुई हैं और उनको यूँ-यूँ लहरा रहे हैं और नाच रहे हैं वहाँ पे। और वहाँ पे जो आप यूँ कह लीजिए कि ये ऐसे वलदुल हराम है जो वहाँ पे अपनी ये औकात दिखा रहे हैं, अपने आबा-ओ-अजदाद की पहचान करवा रहे हैं। नाज़रीन, बेशक इसमें कोई शक ही की गुंजाइश ही नहीं है कि इनका इस्लाम के साथ तो क्या इनका इंसानियत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। आप अंदाज़ा लगाएँ ज़रा, आप एक लम्हे के लिए ज़रा सोचिए कि कोई मुसलमान किस तरह से सोच सकता है कि उम्मुल मसाइब बीबी सैयदा ज़ैनब खातून सलामुल्लाह अलैहा के रोज़ा मुबारक पे जिन्होंने इतनी मुसीबतें देखी, इन्हीं शाम के लोगों ने, इन्हीं के अजदाद ने पाक सैयदा के ऊपर पत्थर फेंके थे। गलियों, बाज़ारों में, चौकों, चौराहों के अंदर किस तरह से कोई कलमा पढ़ने वाला, किसी आम जिनको पता भी नहीं था कोई किस तरह से इस तरह के असीरों के ऊपर ज़ुल्म कर सकता है। तो यही लोग थे नाज़रीन जिनके अजदाद थे जो आज नाच रहे हैं और बिल्कुल इसी तरह से वो लोग कर रहे होंगे जो सैयदा पाक के रोज़ा मुबारक में दाखिल होकर वहाँ पे हाथों में चादरें टाइप की चीज़ें पकड़ी हुई हैं और उनको यूँ लहराते-लहराते नाचते हुए वहाँ पे अपने अजदाद की पहचान करवा रहे हैं। नाज़रीन, बड़े दुःख वाले मनाज़िर हैं, बड़े दर्द वाले मनाज़िर हैं। बयान नहीं कर सकता, मैं अपने जज़्बात को नहीं बयान कर सकता कि ये मनाज़िर देखने के बाद दिल पे क्या गुज़री है। नाज़रीन, इसके बाद सैयदा
رقیہ بنت الحسین سلام اللہ علیہ، ان کے روزہ مبارک میں یہ داخل ہوئے ہیں، اور وہاں پہ انہوں نے جتنے بھی مقدسات تھے، جتنے بھی وہاں پہ ناظرین پنجتن پاک کے معصومین کے نام لکھے ہوئے تھے، پاک سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کا جو نام لکھا ہوا تھا، تو بی بی پاک کے نام کی توہین کے اس کے جو بینرز تھے ان کو اٹھا کے کھینچ کے زمین پہ پھینکا۔ تو ناظرین یہ ان کی اوقات ہے، یہ ان کی حقیقت ہے۔ پہلے اگر کوئی چیز تھی کہ شاید میں بھی کہ یہ کوئی بھٹکے ہوئے لوگوں، لیکن ناظرین یہ شاید شام والوں میں سے اس نسل میں سے ہیں جنہوں نے امام حسین علیہ السلام اور ان کے مقدسات جو ہیں، ان کی جو پاک بیویاں تھیں ان کی توہین کی، آج ان کے روزہ مبارک کے اندر داخل ہو کے، ان پاک سیدزادیوں کے روزہ مبارک میں داخل ہو کے ان بغیرتوں نے، ان حرام زادوں نے وہاں پہ توہین کی ہے اور اپنی نسلوں کا پتہ بتایا ہے کہ یہ کون ہے۔ ناظرین اس وقت صورتحال کیا ہے کہ دمشق کے اندر اس وقت تقریباً 60% آبادی آپ کو پتہ ہے عیسائیوں کی، عیسائی نکلے ہیں باہر۔ ناظرین ایک وقت وہ تھا، تاریخ ملتی ہے کہ سیدہ زینب خاتون سلام اللہ علیہ جب بازار شام میں جاری تھی تو عیسائی تھے جنہوں نے چادریں دی تھیں، اور آج جو ہے وہ پھر نکلے ہیں اور انہیں پتہ ہے کہ یہ ظالم ہے، یہ قتل کر سکتے ہیں۔ تو ان مسلمانوں کے منہ پہ بہت بڑا تماچا ہے کہ جو وہاں پہ احتجاج کم از کم کر رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ چیز برداشت نہیں کی جائے گی، اور بے شمار ناظرین وہاں پہ جو آل محمد سے محبت کرنے والے وہ نکلے جولانی کے خلاف، انہوں نے احتجاج کیا ہے۔ اور ناظرین اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اس ولد الحرام جتنی بھی ٹیم ہے جو اس وقت وہاں پہ سیدہ خاتون زینب سلام اللہ علیہ کے روزہ مبارک کی توہین کرتی پائی گئی ہے، اس کے خلاف اس وقت ناظرین بڑے پیمانے پہ جو لوگ ہیں وہ نکلنا شروع ہو گئے، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وقت گزرے گا اور شامیوں کو احساس ہوگا کہ آخر یہ کس قسم کے لوگ ہیں، کون لوگ ہیں۔ اب ناظرین حزب اللہ کی جانب سے بھی اعلان کیا گیا کہ حزب اللہ اپنے فائٹرز کو بھیجنے جا رہا ہے۔ ناظرین رضوان ایلیٹ یونٹ کے جوان ہیں وہ حفاظت کے لیے وہاں پہ تعینات کرنے کا فیصلہ کیا گیا، اور ناظرین اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑی چیز جو ہے وہ ہوئی ہے کہ ادلب کے اندر جولانی کے خلاف مظاہرے شروع ہو گئے۔ ان کے ایشوز بہت زیادہ ہیں، ان کے مسائل بہت زیادہ ان دہشت گردوں کے آپس میں، اور یہ آپس میں لڑ کے مریں گے، ایک دوسرے کا خون بہائیں گے، یہ میری بات یاد رکھیے گا۔ ذلیل و رسوا یہ دنیا میں ہوگی جس طرح سے انہوں نے روزہ مبارک میں داخل ہو کر توہین کی ہے، یہ آپ دیکھیے گا کہ ان کا عبرتناک انجام ہونا ہے، اور یہ پوری دنیا جو ہے وہ مناظر دیکھے گی۔ ناظرین اس ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے، اور وہ خبر ہے اس وقت شام کے حوالے سے ہی، جس میں ایک اہم ترین شہر ہے ناظرین شام کا، اور کمیشلو اس کا نام ہے، یہاں پہ ناظرین روسی فوج تعینات ہے، اور روسی فوج نے ایئرپورٹ کے نزدیک شہر میں داخل ہونے کا راستہ بلاک کر دیا، جہاں سے امریکن ٹروپس جو ہے وہ آ رہے تھے، ان کا کانوائے آ رہا تھا، ان کو روک دیا، اور پھر اس کے بعد وارننگ بھی دی کہ اگر ان رکاوٹوں کو ہٹا کر وہاں سے آگے جانے کی کوشش کی تو ان کے اوپر گولی چلا دی جائے گی۔ ناظرین کشیدگی اس وقت امریکہ اور روس کے درمیان بڑھ چکی ہے۔ آپ اندازہ لگائیں ناظرین کہ اس وقت خطے کے اندر ایک آزاد اور خود مختار ملک تھا جس کو حصوں بخروں میں تبدیل کر دیا گیا، کہیں پہ روس کا قبضہ، کہیں پہ امریکہ کا، کہیں پہ اسرائیل کا، کہیں پہ ترکی بیٹھا ہوا ہے، کہیں پہ یہ دہشت گرد بیٹھے ہوئے۔ تو یہ اس وقت انہوں نے جس طرح سے اس کو آسانی کے ساتھ حاصل کر کے اور اس کے بعد وہاں پہ اپنی جارہ داری قائم کرنے کی کوشش کی، آپ ذرا گیم دیکھتے جائیے کہ آنے والے دنوں کے اندر ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔